बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं ज़ुबैर ख़ान हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। आज जुलाई की 21 तारीख़ है और मंगल का रोज़ है। आईना तो देखना पड़ेगा चाहे बुरा ही लगे। ख़वातीन व हज़रात, ये आज के प्रोग्राम का मौजू है। इस प्रोग्राम के पहले हिस्से में एक चुभता सवाल और वतन अजीज़ की वगरगू होती सूरत हाल के बारे में कुछ तफसीलात बयान की जाएंगी और आखिर में पाकिस्तान के मायानाज तजिया कार मोहतरमी मुजम्मल शाह साहब की एक अछूती सी गुफ्तगू आप सुन सकेंगे। तो नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपसे एक ऐसा सवाल पूछने जा रहा हूँ जो शायद पाकिस्तान की गुज़श्ता 70 बरस से ज़ायद की पूरी सियासत, रियासत और मुस्तकबिल का खुलासा है। वो सवाल ये है कि आखिर कौमें बनती किस चीज़ से हैं? टैंकों से, मिसाइलों से, एटम बमों से, वसाइल से, या फिर सबके साथ मुकम्मल अदल, इंसाफ और कानून और आवाम के एतमाद से? क्योंकि अगर सिर्फ टैंक, मिसाइल, एटम बम और वसाइल जैसी अशिया कौमों को अजीम बनाती होती तो आज पाकिस्तान दुनिया के कामयाब तरीन ममालिक में शुमार होता। क्योंकि पाकिस्तान एटमी ताकत भी है, दुनिया भर में बड़ी दिफाई अफवाज रखने वाला मुल्क भी है, जोग्राफियाई लिहाज से इंतहाई अहम मुकाम रखता है, और अब बताया जा रहा है कि बलूचिस्तान के मदनी ज़खायर पाकिस्तान की किस्मत बदल देंगे। लेकिन सवाल फिर वही है, अगर सब कुछ पाकिस्तान के पास है तो दुनिया की तकरीबन हर अहम आलमी दर्जा बंदी में पाकिस्तान नीचे क्यों जा रहा है? ख्वातीन व हज़रात, जज्बात नहीं, आइए अदाद शुमार की ज़बान में ज़मीनी हक़ाइक़ की रोशनी में जायज़ा लेते हैं। पाकिस्तान ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स में दुनिया के सबसे ज़्यादा दहशत गर्दी से मुतासरा ममालिक में शामिल है। इसके बाद बुर्किना फासो का नंबर दूसरा है। पाकिस्तान को उसकी बका के ख़तरे से दो चार रियासतों, जिनमें शाम, इराक़ और अफ़गानिस्तान शामिल हैं, उस ज़ुमरे में रखा गया है। इंसाफ और कानून की अमलदारी में 143 ममालिक में पाकिस्तान का नंबर 130 है, नीचे की तरफ। ख्वातीन व हज़रात, ज़रा सोचिए, अगर किसी मुल्क में कानून की हुक्मरानी ही ना हो तो सरमायाकार कैसे आएगा? और अगर सरमायाकार नहीं है तो फिर बताएं उस मुल्क की जो मईशत है वो कैसे तरक्की करेगी या आगे कैसे चलेगी? मुल्क में इजहार राय और मजहबी आज़ादी के नुक्ता नज़र से दुनिया भर में पाकिस्तान को 100 में से सिर्फ 32 नंबर दिए गए हैं और अफ्रीका के मुल्क गिनी बिसाओ के साथ इसको दिखाया गया है, जिसका साफ मतलब यही है कि दुनिया पाकिस्तानी मुआशरे को एक आज़ाद मुआशरा नहीं समझती। इसी तरह जमहूरियत के दावों के बावजूद पाकिस्तान को आमिराना निज़ाम के ज़ुमरे में रखा गया और इसको अल्जीरिया के साथ दिखाया गया है। नाज़रीन, अब ज़रा एक लम्हे के लिए सोचिए, अगर दुनिया के तमाम बड़े इदारे एक जैसी ही तस्वीर दिखा रहे हों तो क्या सब गलत हैं ये जो इदारे तस्वीरें दिखा रहे हैं, या हमें आईने में अपना चेहरा देखने की भी ज़रूरत है? गुज़श्ता 78 सालों में इस मुल्क के अवाम को कितने ख्वाब दिखाए गए? पहला ख्वाब, पाकिस्तान की जोग्राफियाई अहमियत कि दुनिया पाकिस्तान के बगैर नहीं चल सकती। फिर आया दूसरा ख्वाब, एटमी ताकत, कि अब दुनिया पाकिस्तान को आगे पीछे होकर सलाम किया करेगी। फिर कहा गया दहशत गर्दी के खिलाफ जंग मुल्क की मईशत बदल देगी, और अब बलूचिस्तान के मदनी ज़खायर का एक नया ख्वाब बेचा जा रहा है। ख्वातीन व हज़रात, सवाल तो ये उठता है कि क्या दुनिया सिर्फ मादनियात खरीदती है या इंसाफ भी देखती है? क्या दुनिया इस्तेहकाम भी देखती है? क्या दुनिया कानून की अमलदारी भी किसी मुल्क में देखती है? अब मैं आपके सामने मिसालें रखता हूँ। कांगो की मिसाल देख लीजिए, ये अफ्रीका का जो मुल्क है, ये मुल्क मदनी वसाइल से माला माल है। यहाँ सोना है, कोबाल्ट और लिथियम जो कि बैटरियों के बनाने में काम आती है, बहुत ज़्यादा है। तांबा बहुत निकलता है, यहाँ हीरे यहाँ से निकलते, सब कुछ मौजूद है। लेकिन क्या कांगो दुनिया की मुआशी सुपर पावर बन गया है? हरगिज़ नहीं, क्योंकि वसाइल तरक्की नहीं देते, निज़ाम तरक्की देता है। अब एक और मिसाल सुन लीजिए, सिंगापुर। ना इस मुल्क के पास तेल है, ना इस मुल्क के पास सोना है, ना किसी किस्म के मादनी ख़जाने हैं, लेकिन शुमार इसका दुनिया की मजबूत तरीन मईशतों में होता है। क्यों? क्योंकि वहाँ कानून ताकतवर है,
ادارے طاقتور ہے، میرٹ طاقتور اور شہری کا اعتماد طاقتور ہے۔ یہی وہ بنیادی فرق ہے جسے ہم سمجھنے کے لیے تیار ہی نہیں۔ ہم ریاست کو مضبوط کرنے کی بات کرتے ہیں لیکن شہری کو مضبوط بنانے کی کوئی بھی بات نہیں کرتا۔ عمارتیں بنا لیتے ہیں لیکن مضبوط ادارے بنانے کی کوئی بات ہی نہیں کرتا۔ منصوبے بنا لیتے ہیں لیکن قانون سب پر یکساں نافذ کرنے کی کوئی بات ہی نہیں کرتا۔ اب یورپین یونین کی حالیہ جو رپورٹ ہے اس میں اس یونین نے پاکستان کو یاد دلایا، یعنی یورپین یونین نے، کہ اے پاکستان، اگر تم نے جی ایس پی پلس سٹیٹس جیسی تجارتی سہولت برقرار رکھنی ہے تو انسانی حقوق، عدلیہ کی آزادی، مذہب کی آزادی، اظہار رائے کی آزادی، مزدوروں کے حقوق اور اچھی حکمرانی کے میدان میں پیش رفت کر کے دکھاؤ۔ اب یہ صرف ایک سفارتی بیان نہیں ہے، حقیقت میں دیکھیں تو یہ ایک معاشی انتباہ بھی ہے، کیونکہ پاکستان کی برآمدات کا ایک بڑا حصہ یورپی منڈی سے جڑا ہوا ہے۔ لیکن خواتین و حضرات، شاید یہ بھی سب سے خطرناک چیز نہ ہو کہ دنیا میں کیا کہہ رہی ہے، کیونکہ یہاں سنتا ہی کوئی نہیں۔ جو سب سے بڑی اور خطرناک چیز یہ ہے کہ جو ہمارے صاحب اقتدار لوگ ہیں وہ اس قسم کی باتیں سننے کے لیے تیار ہی نہیں ہیں۔ اگر کوئی ان پہ تنقید کی تو اس کو سازش سمجھ لیا جاتا ہے، ہر سوال پوچھنے والے کو دشمن سمجھ لیا جاتا ہے، اور ہر آئینہ جو پاکستان کی اصل شکل دکھلاتا ہے اس کو توڑ دیا جاتا ہے۔ کہتے ہیں کہ جی اس میں پاکستان کا چہرہ اچھا نہیں دکھایا گیا۔ ناظرین، دنیا کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لیجئے، طاقت سے حکومتیں چلتی ہیں، ضرور چل سکتی ہیں، لیکن قومیں نہیں بنتی۔ قومیں اگر بنتی ہیں تو انصاف سے بنتی ہیں، شفاف احتساب سے بنتی ہیں، تعلیم سے بنتی ہیں، قانون کی بالادستی سے بنتی ہیں، آزاد معیشت سے بنتی ہیں، اور اس یقین سے بنتی ہیں کہ ایک عام آدمی بھی اس ملک کا اتنا ہی مالک ہے جتنا کوئی طاقتور شخص مالک ہے۔ تو ناظرین، آخر میں ایک بار پھر اپنا سوال دہرا رہا ہوں کہ اگر ایٹم بم بھی موجود ہے، قدرتی وسائل بھی موجود ہیں، جغرافیہ بھی موجود ہے، طاقتور ادارے بھی موجود ہیں، تو پھر آخر پاکستان آج عالمی درجہ بندیوں میں پیچھے کیوں ہے؟ اصل مسئلہ کیا ہے؟ اس کا جواب دیجیے گا۔ اور ناظرین، اب سن لیجئے پاکستان کے نڈر اور مایہ ناز تجزیہ کار مکرمی مزمل شاہ صاحب کو بھی، وہ بھی اپنی اس گفتگو میں قوم کی تنزلی کا نوحہ ایک مختلف زاویے سے بیان کر رہے ہیں۔ یوٹیوب کی پالیسی کی وجہ سے ان کی صرف آڈیو ہی پیش کی جا رہی ہے، تو پلیز سن لیجیے۔ ایک حیران کن ترین رپورٹ کوٹ کرنے لگا ہوں۔ وہ حیران کن رپورٹ جہاں زیب علی صاحب نے لکھی نیا دور میں، وہ کہتے ہیں کہ آج سے کچھ مہینے پہلے واشنگٹن ڈی سی میں مجھے ایک انٹیلیجنس کے افسر سے ملنے کا اتفاق ہوا، اور وہ سینئر انٹیلیجنس آفیشل جو تھا، انہوں نے نام نہیں لیا سیکریسی کی وجہ سے، انہوں نے کہا کہ اس نے مجھے بتایا کہ پاکستان کی ریاست کے ستون جو ہے نا، اس کے اندر یہ ایکسٹریمسٹ ترین ایلیمنٹ کے گھسنے کا خطرہ پیدا ہو چکا ہے۔ اور یہ کس بنیاد پر انہوں نے کہا کہ اب سے کچھ عرصہ پہلے ایک ٹیسٹ ہوا انٹیلیجنس کے ایک ادارے کا، جس میں انٹرنس ٹیسٹ ہوتا ہے نا، جس طرح آئی ایس ایس بی ہے فوج میں جانے کے لیے، سی ایس ایس ہے بیوروکریسی میں جانے کے لیے۔ اب ادارہ تو مینشن نہیں کیا کون سا تھا، آئی بی ہو سکتی ہے، آئی ایس آئی ہو سکتی ہے، کوئی اور آرگنائزیشن ہو سکتی ہے۔ تو اس کا جب ٹیسٹ ہوا نا، تو اس ٹیسٹ میں لوگوں کا مائنڈ کو اسٹڈی کرنے کے لیے ایک سوال پوچھا گیا۔ وہ سوال کیا تھا کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ سلمان تاثیر کا جو قتل کیا تھا ممتاز قادری نے وہ ٹھیک تھا؟ 95% of the people who wanted to become a part of this intelligence institution of the country said absolutely right act. 95% نے کہا بالکل ٹھیک کیا تھا ممتاز نے۔ ایک ایسا انسان جس بندے کی سیکیورٹی پر مامور تھا، اسی کو قتل کر دیا۔ 95% نے اس کو سپورٹ کیا۔ الارم بیلز بج گئیں، اداروں نے سوچنا شروع کر دیا کہ یہ کیا ذہن پیدا ہو گیا، اگر ریاست ان کے ہاتھ لگ گئی یہ کیا حشر کریں گے۔ یہ ہمیشہ اس چیز سے خوف کھاتے رہے ہیں کہ اگر فار رائٹ فاشسٹ ملاکرسی آ گئی یہاں پہ تو پھر وہ حشر کریں گے، نہ کسی آئین کو قانون کو مانیں گے، 50% عورت کو گھر میں باندھیں گے، چوکوں میں پھانسیاں دیں گے اور ماریں گے کوڑے آپ کو، اور ساری اسٹیٹ ریگریس کر جائے گی، سوشل آرڈر ہی کولیپس کر جائے گا، انٹرنیشنل آرڈر سے باہر آ جائے گا پاکستان۔ سو دیٹس وائی دے ہیڈ ٹو ڈو دس۔ انہوں نے ریئلائز کیا کہ یہ مانسٹر جو ہے نا، یہ اب ہم سے بھی زیادہ طاقتور ہوتا جا رہا ہے، اسی لیے اس کا ہاتھ کاٹا۔ تو ہمارا لیسن یہ ہونا چاہیے ٹی ایل پی کے ایپیسوڈ سے کہ یہ ایک آخری پودا ہونا چاہیے جو ہم لگا رہے ہیں، ادروائز یہ ریاست کو کھا جائیں گے۔ اب بس کر دیجئے،
ज़हन साजी जो आपने की उसको रिवर्स कीजिए, डी रेडिकलाइजेशन प्रोग्राम रियासती लेवल पर लेकर आएँ, रिफॉर्म एजेंडा करिकुलम में मुतारिफ करवाएं, कंपैरेटिव रिलीजन पढ़ाएं, बच्चों को ह्यूमन राइट्स पढ़ाओ, पाकिस्तानी मुस्लिम राइट ना पढ़ाओ सिर्फ, कि इसके अलावा किसी का कोई हक ही नहीं है दुनिया में। ये जो 95% टेस्ट में ये दिख रहे हैं ना कि सही मारा गया था, ये कल को उठ के पूरी रियासत को वाइप आउट कर देंगे। इस रियासत को ये फरसुदा, गली सड़ी, बैकवर्ड, रिवाइवलिस्ट, ज़ेलॉट सोच नहीं चाहिए, इसको प्रोग्रेसिव दिमाग लीड करेगा।